हुजूर अलैहिस्सलाम की महफिल लगी हुई है और आका अलैहिस्सलाम की मजलिस के अंदर दो यतीम बच्चे आ जाते हैं। आके शिकायत करती हैं, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हम यतीम हैं, मदीना के रहने वाले, और आप जानते हैं कि हमारा एक बाग भी है। क्योंकि उस वक़्त बाउंड्रियाँ नहीं थी, हर एक का बाग दूसरे के साथ मिला हुआ था और एक के दरख्त की टहनियाँ दूसरे के बाग के अंदर गई होती थी और ये आम रूटीन के अंदर चलता था। एक की खजूरें दूसरे खजूरों के बाग के अंदर गिर जाती थी। तो बाज़ औक़ात इन मामलात के अंदर कि ये मेरी खजूरें हैं तो फिर लड़ाई भी हो जाया करती थी। तो इन दो यतीम बच्चों ने इरादा किया कि क्यों ना हो हम अपने बाग के इर्द गिर्द दीवार खड़ी कर दें, बाग के अंदर कभी लड़ाई का मौका ही ना बने और लोगों को भी पता चल जाए कि ये जो बाग है ये मदीने के रहने वाले उन दो यतीम बच्चों का बाग है। अब इन दो बच्चों ने अपने बाग के इर्द गिर्द दीवार करना शुरू कर दी। जब दीवार करते करते आगे खजूर का एक दरख्त आ गया कि जो दीवार के बिल्कुल सामने आ रहा था। अब वो खजूर का दरख्त था, साथ वाले बाग का मालिक था उसका वो दरख्त था। ये बच्चे चल के उसके बाद जाते हैं, जाके कहा कि हम यतीम हैं, तो अगर आप सिला रहमी करें, आपके दिल के अंदर ये मोहब्बत है, एहसास है, तो ये हमें दरख्त तोहफे के अंदर दे दें, अल्लाह ताला आपको इसका अजर अता फरमाएगा। उसने कहा जी मैंने ये तोहफे के अंदर नहीं देना। फिर बच्चों ने कहा कि इसकी कीमत हमें बताई जाए, हम उसकी कीमत अदा करेंगे और आप हमें ये दरख्त बेच दें, क्योंकि ये हमारी दीवार के सामने आ रहा है और हम आपकी इजाज़त के बगैर इसको काट भी नहीं सकते और अपने बाग के अंदर हम इसको शामिल भी नहीं कर सकते। तो इस तरह उसने कहा कि मैं इस अपने दरख्त को बेचना भी नहीं चाहता। ये जब इनकार हुआ तो ये बच्चे चलते चलते हुजूर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत के अंदर पहुंच जाते हैं। हुजूर अलैहिस्सलाम को जाके ये मुकदमा पेश किया। मेरे आका अलैहिस्सलाम ने उस बंदे को बुला के फरमाया कि तुम इनके साथ सिला रहमी क्यों नहीं करते। हुजूर ने फरमाया कि जो बंदा एक यतीम बच्चे के सर के ऊपर हाथ फेर देता है, रब्बे जुल जलाल उसके हाथ के नीचे जितने बाल आते हैं उस हाथ फेरने वाले के उतने गुनाहों को मुआफ फरमा देता है। रिसर्च के मुताबिक एक बंदे के सर के ऊपर कम अज कम 20 लाख बाल होते हैं। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा किसी यतीम के सर के ऊपर हाथ फेरता है तो जितने बाल उसके हाथ के नीचे आते हैं अल्लाह ताला उस हाथ फेरने वाले के उतने गुनाहों को माफ़ फरमा देता है। अब बताएं कि अगर हाथ फेरा तो कम अज कम को 10 लाख बाल के ऊपर हाथ फिर जाएगा। पूरे सर पर ना फिरे तो आधे सर पर तो हाथ फिर ही जाता है। तो सिर्फ ये 2-3 सेकंड की नेकी है और अल्लाह ताला लाखों की तादाद में उस बंदे को नेकी अता फरमा देता है। 2-3 सेकंड का अमल है ये। तो हुजूर ने फरमाया कि तुम इनके साथ सिला रहमी करो। कहता है कि हुजूर मैंने ये बाग नहीं देना। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अच्छा ऐसा करो कि मैं अगर तुम्हें जितनी कीमत मांगोगे उतनी कीमत देने के लिए तैयार हूँ, तुम इस दरख्त को इन बच्चों के हवाले कर दो। अर्ज़ करते या रसूलल्लाह मैंने ये दरख्त नहीं देना। वो भी कलमा पढ़ने वाले सहाबी थे। अब हम इनके बारे में ये नहीं कह सकते कि उनकी हुजूर से मोहब्बत नहीं थी। ये अल्लाह ताला की ज़ात ने इसके अंदर कोई बेहतरी के मामलात रखे हुए थे। तो उन्होंने कहा कि हुजूर मैंने अपना दरख्त बेचना ही नहीं है। मेरे हुजूर ने फरमाया कि अगर तुम बेच दोगे तो मैं मोहम्मद तुम्हें इसके बदले के अंदर जन्नत के एक दरख्त की गारंटी देता हूँ। वो दरख्त के जिसके नीचे एक तेज रफ्तार घोड़ा 100 साल, रवायत में आता है कि 500 साल भी अगर दौड़ता रहे, अरबी नस्ल का सबसे उम्दा तरीन घोड़ा, जन्नत का एक दरख्त इतना है कि उसकी छाँव फिर भी ख़त्म नहीं होगी, वो फिर भी उसके नीचे ही दौड़ता रहेगा। इतना वसी इतना बड़ा जो है वो दरख्त अल्लाह ताला की ज़ात ने जन्नत में पैदा फरमाए हैं। तो हुजूर ने फरमाया कि ऐसे एक दरख्त की, जन्नती दरख्त की तो मैं गारंटी देता हूँ। कहता है कि हुजूर मैंने फिर भी ये दरख्त नहीं देना। अब वो उठ के चला गया। पीछे एक साहबी खड़े हुए जिनका नाम है हजरत अबू दहदह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। अर्ज़ करते हैं या रसूलल्लाह ये जो आपने फजीलत बताई है कि जन्नत का एक दरख्त मिलेगा, क्या ये सिर्फ उसी बंदे को मिलेगा या कोई और भी खरीद कर इन बच्चों को दे देता है, ये फजीलत उससे भी मिल जाएगी? तो मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो
بندہ اس درخت کو خرید کے ان کے حوالے کرے گا، اللہ اسے ہی جنت کا وہ درخت عطا فرما دے گا۔ اب یہ بات ہو رہی ہے ایک درخت کی، اور حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کون ہے؟ مدینے کے اندر سب سے بڑا باغ تھا وہ انہی کا باغ تھا۔ ان کے ایک ہی باغ تھا، روایت میں آتا ہے، اور اس کے اندر بڑا خوبصورت عالیشان گھر بھی بنا ہوا تھا، اس کے اندر کنواں بھی تھا، پانی کا چشمہ بھی تھا، اور سب سے مہنگی جو مدینے کی کھجوریں تھیں وہ ان کے باغ کے اندر لگی ہوئی تھی۔ عربوں کے سردار دوسرے شہروں والے، ملکوں والے انتظار کرتے تھے کہ کب ابو دہدہ کے باغ کی کھجوریں پکیں اور ہم ان کھجوروں کو کھا کے لطف اندوز ہوں۔ سال انتظار کرتے تھے ان کے باغ کی کھجوروں کے پکنے کا۔ کہتے ہیں کہ حضرت ابو دہدہ جن کے باغ میں 600 کھجوریں ہیں، آپ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اگر میں خرید کے دے دوں مجھے فضیلت مل جائے گی؟ فرمایا ہاں مل جائے گی۔ جلدے جلدے آپ اس صحابی کے پاس چلے گئے، ان کے پیچھا کیا، گھر تک پہنچے، جا کے کہا کہ مجھے اپنی مرضی کی قیمت بتا دو، میں تمہیں اس درخت کے بدلے کے اندر ساری قیمت دینے کے لیے تیار ہوں۔ اس نے کہا بھائی میں نے آپ کے سامنے کئی بار منع کر چکا ہوں کہ میں نے کھجور نہیں، میں نے وہ درخت نہیں بیچنا۔ تو کہا کہ تم مجھے جانتے ہو کہ میں کون ہوں؟ کہتے ہیں کہ حضور کوئی کیسے نہیں جان سکتا آپ کو، آپ کا باغ تو مدینے کا عمدہ ترین باغ ہے، آپ کے باغ کی کھجوریں کھانے کا تو میں بھی انتظار کرتا ہوں، سب سے اعلیٰ لذیذ مہنگی کھجوریں ہوتی ہیں۔ جانے لگا تو آپ نے پیچھے سے آواز دی، کہا کہ اگر میں باغ ہی دے دوں اپنا اس کے بدلے میں ایک درخت دے دو گے؟ پیچھے مڑ کے دیکھتا ہے، کہتا ہے کہ ابو دہدہ میرے ساتھ مذاق کرتے ہو، اتنا مہنگا باغ کوئی ایک عام سی درخت کے بدلے میں کون دیتا ہے؟ کہا کہ میں دینے کے لیے تیار ہوں۔ کہا ابو دہدہ آپ دیکھ لیں میرے ساتھ مذاق نہ کیجیے گا۔ فرمایا کہ میرا تمہارا مذاق بنتا ہی نہیں ہے، تم اگر ہاں کرو تو یہی موقع پہ کھڑے ہو کے وہ باغ کے مالک تم ہوئے اور اس ایک درخت کا مالک میں بن جاؤں گا۔ اس نے کہا مجھے سودا منظور ہے۔ حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ آج کے بعد تو مالک ہے اور تیرے اس ایک درخت کا مالک میں ہوں کہ جس کی کھجوروں کی کوئی وقت ہی نہیں ہے۔ آپ حضور السلام کی بارگاہ کے اندر پہنچ گئے، جا کے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کو گواہ بنا کے کہتا ہوں میں نے وہ درخت خرید لیا ہے اور ان یتیم بچوں کو میں تحفے کے اندر دیتا ہوں۔ جب آقا علیہ السلام نے یہ خبر سنی تو میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام اس قدر خوش ہوئے، صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم نے حضور کو اس سے پہلے کبھی اتنا خوش دیکھا ہی نہیں، اتنے حضور خوش ہوئے۔ اور میرے آقا علیہ السلام نے پہلے صرف بات کی تھی ایک درخت کی کہ جو اس ایک درخت کو خرید کر یتیم بچوں کو دے گا اللہ اسے جنت کا ایک درخت عطا فرمائے گا۔ تو جب حضرت ابو دہدہ کی اتنی بڑی قربانی دیکھی تو میرے حضور نے پھر یہ نہیں فرمایا کہ جاؤ ابو دہدہ تمہارے لیے کھجور کا ایک درخت تمہیں مل گیا ہے، فرمایا نہیں ابو دہدہ میں دیکھ رہا ہوں کہ تمہارے لیے اللہ نے جنت میں ایک درخت نہیں، میں محمد باغات کے باغات دیکھ رہا ہوں۔ حضور السلام فرماتے گئے، حضور السلام کہتے گئے 3 مرتبہ سے زیادہ فرما دیا، فرمایا کہ میں دیکھ رہا ہوں کہ ابو دہدہ کے لیے کتنے ہی جنت کے اندر بڑے بڑے باغات مجھے نظر آ رہے ہیں، کتنے ہی باغات۔ حضور خوش ہوئے۔ حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ میرے آقا علیہ السلام کی مجلس سے اٹھے اور اپنے باغ کی طرف چل پڑے۔ فیملی وہاں پہ موجود تھی، بچے وہاں پہ موجود تھے، تو باغ کے اندر نہیں گیا۔ ہم نے اگر مکان بیچنا ہونا تو ہم قیمت لے بھی لیں، اس کے بعد بھی ٹائم لیا جاتا ہے جی ہمیں 2 مہینے کا یا 3 مہینے کا ٹائم دے دیا جائے، پھر سامان اٹھانے کے لیے پھر ہم اپنے مکان کے اندر داخل بھی ہوتے ہیں اگرچہ وہ ہمارا نہیں ہوتا۔ لیکن حضرت ابو دہدہ رضی اللہ تعالیٰ کا تقویٰ دیکھیں کہ آپ اپنے باغ کے اندر داخل نہیں ہو رہے بلکہ بننے کے اوپر ہی کھڑے ہو گئے ہیں، سائڈ پہ کنارے پہ کھڑے ہو گئے ہیں، اور کہا اے میری بچوں کی ماں، فرمایا کہ اپنے بچوں کو لے کے باہر آ جاؤ، اے میری زوجہ محترمہ باہر آ جاؤ۔ عرض کرتے ہیں حضور خیر تو ہے، باغ کے اندر کیوں نہیں آ رہے؟ کہا کہ میں نے اس باغ کا سودا کر دیا ہے۔ تو کہا کہ یہ نہیں پوچھا کہ آپ نے کیوں بیچا اس کو، بلکہ ایک جانتی تھی، آپ فرماتے ہیں میں جانتی تھی کہ ابو دہدہ کوئی چھوٹا موٹا تاجر نہیں ہے، یہ گھاٹے کا کبھی بھی سودا نہیں کریں گے۔ فوراً آئی آ کے کہا کہ حضور آپ نے کس چیز کے ساتھ سودا کیا ہے، کس کو بیچا ہے؟ فرمایا کہ میں نے جنت کے ایک درخت کے بدلے میں
अपने दुनिया का बाग कुर्बान कर दिया है। तो बीवी खुश हुई, कहा कि खुदा की कसम आपने बड़ा नफ़े का सौदा किया है। आप मुझे बताएं कि अगर हम में से कोई बंदा अपना खूबसूरत कारोबार हो, फैक्ट्री हो, बड़ा घर हो, और उसके बदले के अंदर अगर घर दे के कोई बंदा मोटरसाइकिल लेके आ जाए कि मैंने घर दे दिया है, बदले में मोटरसाइकिल लेके आ गया हूँ, तो क्या उसकी बीवी खुश होगी? या घर वाले, उसके रिश्तेदार, बहन भाई शाबाश देंगे, वो उसे लान तानी करेंगे। लेकिन कितने तकवे वाली बीवी है। ये नहीं कहा कि आपने बड़े घाटे का सौदा किया है, बल्कि कहने लगी खुदा की कसम आपने आज बहुत ज़्यादा नफ़े का सौदा किया है। आपने फरमाया कि बच्चों को लेके बाहर आ जाओ। जब बच्चे बाहर आ रहे हैं तो आपने अपने बच्चों की जेबें चेक की, उनकी जेब के अंदर कोई खजूर तो नहीं है। बच्चे खेलते खेलते जेब के अंदर डाल दी हो, तो बच्चों की जेब के अंदर खजूरें थी, निकाल के आपने वापस बाग के अंदर फेंक दी। फरमाया आज के बाद हम इस बाग के मालिक नहीं हैं, हम इसकी एक खजूर भी खाने के हकदार नहीं हैं। फिर आका अलैहिस्सलाम ने इनका जनाजा पढ़ाया, खुद हुजूर ने कब्र के अंदर उतारा। उतारने के बाद मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया, एक बार नहीं, साहबा कहते हैं कि हुजूर सवारी के ऊपर सवार हुए और हुजूर कहते जा रहे थे कि मैं अबू दहदा के लिए बाग देख रहा हूँ, मैं जन्नत के अंदर इनके लिए बड़े बड़े बाग देख रहा हूँ। तो ये सहाबा किराम की वो कुर्बानियाँ थी, उनकी वो मोहब्बत थी कि जिन्होंने अपने मुसलमान भाइयों के लिए भी पेश की, और हुजूर इस्लाम की सिर्फ एक ज़ुबान से निकलने वाली बात को कभी उन्होंने अधूरा नहीं रहने दिया। इधर हुजूर की ज़ुबान से कोई बात निकलती थी, सहाबा किराम जान लुटा कर भी उसे पूरा करने के लिए तैयार हो जाते थे।